बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 2 रुपए सिक्के का ऐसा ख़ास अमल बताएंगे। अगर आप इस अमल को सिर्फ़ एक बार कर लेते हैं तो इसका करिश्मा आप अपनी आँखों से देखना। प्यारे दोस्तों, आप गरीब हैं, अपनी गरीबी और तंगदस्ती से परेशान हैं, आप गरीबी से पीछा छुड़ाना चाहते हैं, आपका सपना है कि आप अमीर बन जाएं, आपके पास ढेर सारी मालो दौलत आ जाए। अगर आपके ऊपर कर्ज चढ़े हुए हैं, आप कर्ज लोन वगैरह से नाजात चाहते हैं, आप बहुत जल्द अमीर बनना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो को आप पूरा आखिरी तक देखिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको 2 रुपए सिक्के का एक ऐसा खास जो अमल बताने जा रहे हैं। ये अमल 2 रुपए के सिक्के और सूरे इखलास यानी कि कुल हु वल्लाहु अहद शरीफ, इसका अमल है। आप इस अमल को सिर्फ एक बार कर लें, फिर आप देखिएगा कि आपके घर में मालो दौलत का ढेर लग जाएगा। आपके पास मालो दौलत ऐसी ऐसी जगह से आएगी जहां से आपको गुमान भी ना होगा। आप बहुत जल्द अमीर बन जाएंगे, करोड़पति बन जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही पावरफुल अमल है और इस अमल को करने वाले के तमाम कर्ज उतर जाते हैं, उसके घर कारोबार में बरकत होने लगती है और वो शख्स बहुत जल्द अमीर बन जाता है। दोस्तों, इस अमल को आपको सिर्फ एक बार करना है। आप इस बात को हमेशा याद रखें कि ये जो रिस्क है, जो हमारी किस्मत में होता है, ये अल्लाह ताला हमें अता फरमाता है और अल्लाह ताला हर शय पर कादिर है। वो कादिर मुतलक है, वो जब चाहे जिसको भी चाहे मालो दौलत से नवाज सकता है। अगर वो चाह ले तो आपको ज़मीन फाड़ करके मालो दौलत अता फरमा सकता है और वो चाह ले तो आपको आसमानों के ज़रिए से बरसा करके अता फरमा सकता है। तो दोस्तों, हम आपको जो अमल बताने जा रहे हैं, आप इस अमल को सिर्फ एक बार करें और इसका असर अपनी आंखों से देखें। तो आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक लाजमी देखते रहिए और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश करेंगे कि आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना नाम लिख दीजिए, ताकि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआओं में आप भी शामिल हो सकें। तो उसमें शामिल होने के लिए कमेंट बॉक्स में अपना नाम ज़रूर से लिख दें। तो प्यारे दोस्तों, आपको इस अमल को किसी भी एक दिन करना है। ये एक दिन का अमल है। आप चाहे आज करें, कल करें, परसों करें, किसी भी एक दिन आप इस अमल को कर सकते हैं और किसी भी वक्त में आप इस अमल को कर सकते हैं। आपको इस अमल को पाक साफ और बावजू हो करके ही करना है। तो दोस्तों, इस अमल को करने के लिए आप क्या करें? सबसे पहले आप 1-2 रुपए का सिक्का ले लें। वो सिक्का आप कोई सा भी ले सकते हैं, चाहे नया वाला लें या पुराना वाला लें। जो सिक्का इस वक्त चल रहा है वही 2 रुपए का सिक्का आपको ले लेना है। उस सिक्के को लेने के बाद में आप उस सिक्के को अच्छी तरह से पानी से धुल लें। धुलने के बाद में आप एक पाक साफ जगह पर बैठ जाएं, चाहे आप अपने बेड पर बैठ जाएं या ज़मीन पर बैठ जाएं, कहीं पर भी आप पाक साफ जगह पर बैठ जाएं। बैठने के बाद में आपने जो 2 रुपए का सिक्का लिया हुआ था उसे आप अपने सीधे हाथ में पकड़ लें, यानी कि राइट हैंड में आपको उस सिक्के को पकड़ लेना है। पकड़ने के बाद में आप इस वजीफे को पढ़ना शुरू करें। सबसे पहले आप 7 बार दुरूद पाक पढ़ लें। दुरूद पाक आप कोई सी भी पढ़ सकते हैं, जो भी दुरूद पाक आपको याद है। एक दुरूद पाक हम आपको पढ़ करके सुना देते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। दोस्तों, ये सबसे छोटी दुरूद पाक है। हम आपको एक बार फिर से पढ़ करके सुना देते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। इस दुरूद पाक को भी आप पढ़ सकते हैं, वरना आपको जो भी दुरूद पाक याद है आप उस दुरूद पाक को सिर्फ 7 बार पढ़ लें। फिर आप सूरे इखलास को, सूरे इखलास, कुल हु वल्लाहु अहद शरीफ को, इस सूरे को आपको पूरा 41 बार पढ़ लेना है। दोस्तों, 41 बार से ना ही आपको एक बार कम पढ़ना है और ना ही आपको एक बार ज़्यादा पढ़ना है। इस सूरे को पूरा आप 41 बार पढ़ लें
اور ہر بار آپ کو بسملہ شریف بھی پڑھنا ہے، یعنی کہ آپ نے سب سے پہلا سورہ اخلاص پڑھا تو آپ بسم اللہ شریف سے پڑھیں، یعنی کہ بسم اللہ کر کے سورہ اخلاص پڑھیں۔ پھر دوسری بار پڑھا تو پھر آپ بسم اللہ شریف کریں اور پھر سورہ اخلاص پڑھیں۔ پھر تیسری بار پڑھا تو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ھو واللہ احد اس طریقے سے آپ کو پڑھنا ہے، یعنی کہ 41 بار آپ کو شروع میں بسم اللہ شریف بھی پڑھتے رہنا ہے ہر بار۔ اتنا پڑھنے کے بعد میں پھر آپ اس کو 41 بار پڑھیں، 41 ٹائمز، یا رزاقو یا غنیو، یا رزاقو یا غنیو۔ پیارے دوستو، اس کو آپ کو پورا 41 بار پڑھنا ہے اس طرح سے، یا رزاقو یا غنیو، یا رزاقو یا غنیو، یا رزاقو یا غنیو۔ پیارے دوستو، یہ ہم نے صرف 3 بار پڑھا، لیکن آپ اس کو پورا 41 بار پڑھ لیں اور پھر آپ آخری میں 7 بار درود پاک پڑھ لیں۔ آخری میں آپ کوئی سی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، یعنی کہ آپ کو سب سے پہلے 7 بار درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ کو 41 بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے، پھر 41 بار یا رزاقو یا غنیو اس کو پڑھ لینا ہے، اور پھر آخری میں 7 بار پڑھ لینا ہے درود پاک کو۔ دوستو، جتنی تعداد میں آپ کو پڑھنے کے لیے بتایا گیا ہے، آپ کو صرف اتنی ہی تعداد میں پڑھنا ہے، نہ ہی ایک بار کم پڑھنا ہے اور نہ ہی آپ کو ایک بار زیادہ پڑھنا ہے۔ اور اس بات کا خاص خیال رکھیں، جب آپ اس وظیفے کو پڑھ رہے ہیں تو وظیفہ پڑھنے کے دوران آپ کو کسی سے بات نہیں کرنی ہے، کسی سے کسی بھی طرح کی آپ کو کوئی گفتگو نہیں کرنی۔ اور دوسری بات، جب آپ وظیفہ پڑھ رہے ہیں تو وظیفے کو آپ کو من میں ہرگز نہیں پڑھنا ہے، بلکہ اتنی آواز میں آپ کو ضرور پڑھنا ہے کہ آپ کا کان خود سن سکے، یعنی کہ آپ کو ان باتوں کا خیال رکھنا ہے۔ اور ایک سب سے خاص اور ضروری بات، جب آپ اس عمل کو کر رہے ہیں تو آپ کو کسی سے بتانا نہیں ہے کہ ہم اس عمل کو کرنے جا رہے ہیں یا ہم اس عمل کو کریں گے، بلکہ آپ کو چپ چاپ اس عمل کو کر لینا ہے۔ کرنے کے بعد میں آپ بتا سکتے ہیں، لیکن عمل کو کرنے سے پہلے آپ کو کسی سے بتانا نہیں ہے۔ اگر آپ کو کسی سے بتانا بھی ہے تو آپ اس ویڈیو کو ان تک شیئر کر دیجئے اور ان سے بولیے کہ آپ اس عمل کو کریں، لیکن اپنی زبان سے آپ کو یہ نہیں بتانا ہے کہ ہم اس عمل کو کرنے جا رہے ہیں۔ تو ان باتوں کا آپ کو خاص خیال رکھنا ہے۔ اتنا وظیفہ پڑھنے کے بعد میں اب آپ کو کیا کرنا ہے، جو 2 روپے کا سکہ آپ نے لیا ہوا تھا اس پر آپ کو ترنت پھونک مار دینا ہے، یعنی کہ وظیفہ پڑھنے کے بعد میں آپ کو اس سکے کے اوپر دم کر دینا ہے۔ دم کرنے کے بعد میں آپ اس سکے کو 3 دنوں تک اپنے گھر میں رکھیں، یعنی کہ اس سکے کو 3 دنوں تک اپنے پاس رکھیں، یعنی کہ جس دن آپ نے اس عمل کو کیا وہ آپ کا 1 دن ہو جائے گا، 1 رات بیت جائے گی، پھر اس کے دوسرے دن، پھر تیسرے دن، 3 دنوں تک اپنے گھر میں رکھیں۔ پھر چوتھے دن یا 5ویں دن اس سکے کو آپ کو کسی غریب کو دے دینا ہے، کسی فقیر کو، محتاج کو، کسی کو بھی، جو بھی آپ کے در پر مانگنے آئے یا آپ کہیں جا رہے ہیں کوئی دکھ جائے تو آپ کو اس سکے کو اس کو دے دینا ہے۔ اور دوستو، خاص بات، جب آپ اس عمل کو کر لیں، اس سکے کو آپ کو اپنے گھر میں کسی ایسی جگہ پر رکھنا ہے جو پاک صاف ہونی چاہیے، ناپاک جگہ پر اس سکے کو نہیں رکھنا ہے۔ اب چاہے آپ اپنے کچن میں رکھ لیں، آفس وغیرہ میں رکھ لیں، دکان میں رکھ لیں، اپنے پرس میں رکھ لیں، یا تو اپنے الماری کبڈ میں رکھ لیں، کہیں پر بھی رکھ لیں۔ تو دوستو، اگر آپ اس عمل کو کر لیتے ہیں تو اس کا کرشمہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھنا کہ آپ کے پاس مال و دولت کی برسات ہونے لگے گی، آپ بہت جلد امیر بن جائیں گے۔ تو پورے یقین کے ساتھ آپ اس عمل کو کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں، رشتہ داروں تک شیئر کر دیجئے۔ تو دوستو، ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔